आदाब बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये CUT की क्लास है। इसमें हम इक़्तिबास को पढ़ चुके हैं। अब हम आगे के जो आपके टॉपिक हैं उनको आज देखेंगे। उम्मीद करते हैं कि ये क्लास आपके लिए कारआमद साबित हो। हमने इक़्तिबास पढ़ा, अब बच्चों आज हम कहावतें देखेंगे। ये आपके निसाब का बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, तो आप इसको तवज्जो से सुनिएगा और इसको समझिएगा। जो कहावतें हैं वो क्या होती है, मैं आपको आज एक छोटी सी कहानी सुनाती हूँ। एक दिन की बात होती है, एक लोमड़ी अपनी ग़िज़ा की तलाश में निकलती है। वो सारे दिन घूमती रहती है, यहाँ वहाँ परेशान। फिर वो बाग में पहुँच जाती है। बाग में उसे अंगूर की एक बेल दिखाई देती है। अंगूर के रसदार गोशा जो गुच्छा होता है वो लटक रहा होता है और उसे देखकर उसके मुंह में क्या होता है, पानी आ जाता है। अब वो अंगूर इतने दूर होते हैं कि वो उनके पास जाने की कोशिश करती है, कई बार छलांग लगाती है, लेकिन वो उनके पास तक नहीं पहुंच पाती है। फिर वो इसी कोशिश में सारा दिन निकाल देती है और थक हार कर शाम हो जाती है, वो बैठ जाती है। फिर दोबारा वो कोशिश करती है, फिर वो जाने की कोशिश करती है अंगूर के पास, लेकिन वो नहीं जा पाती और मायूस होकर वो उस बाग से बाहर आने लगती है। तो जैसे ही जब वो बाहर आने लगती है तो उसे एक दूसरी लोमड़ी दिखाई देती है और वो उसके पास आती है और उससे कहती है, क्यों बहन, जल्दी अंगूर नहीं मिले? तो लोमड़ी उसे जवाब देती है कि नहीं, अंगूर तो बहुत थे लेकिन खट्टे थे। क्या बोला उसने उससे? अंगूर तो, गौर कीजिएगा आप यहाँ पर, अंगूर तो बहुत थे, पर अंगूर कैसे थे? पर खट्टे थे, या लेकिन अंगूर खट्टे हैं। उसने उससे ये कहा, अंगूर बहुत हैं लेकिन कैसे हैं? खट्टे हैं। इसका क्या मतलब हुआ? इस कहानी को सुनकर आपको क्या समझ में आया कि वो अपनी गलती छुपाने के लिए, या वो उसने कोशिश करी, वो नहीं ले पाई, उसने एक कहावत बोल दी, एक ज़रबुल मिसाल जो होती है ना, हम कहते हैं, उसने उससे वो बोल दिया। क्यों? क्योंकि वो अपनी शर्मिंदगी को दूर करना चाहती थी, तो उसने ये वाली मिसाल बोल दी कि अंगूर बहुत खट्टे हैं। तो जो इस बात से, इस कहानी से हमको क्या समझ में आया? इस कहानी से हमको ये समझ में आया कि जो कहावतें होती हैं, जो मिसालें होती हैं, ये जो हैं ये किस लिए होती हैं? अपनी बात को असरअंदाज बनाने के लिए ये होती हैं। इससे इंसान की बात में असर पैदा होता है, और जब असर पैदा होता है तो वो बात हमें कैसे लगने लगती है? लुत्फ़ अंदोज़ में वो बात हमारे सामने आ जाती है और हमें उसमें मज़ा आने लगता है। तो अब आप अच्छे से समझिए। ये तो एक छोटी सी कहानी थी आपको मिसाल के तौर पर समझाने के लिए कि कहावतें क्या होती है। ये जो मौजू है आपका, कहावतें जो मौजू है, ये आपके CUT जो एग्ज़ाम है उसमें उर्दू ज़बान के पेपर में शामिल होता है और ये बहुत ख़ास है, तो आप इसको अच्छे से समझिए। ख़ास तौर पर ये ज़बान फ़हमी जो होता है ना, उसके हिस्से में आती है। तो कहावतें जो हैं ये एक मुख्तसर जुमला है जो आम ज़िंदगी के तजुर्बात होते हैं, नसीहतें होती हैं, हुकमतें और सबक आमोज़ी पर मुबनी होते हैं। मतलब हर मिसाल से हम आमोज़िश, मतलब क्या होता है, लर्निंग, हम कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं सीख रहे होते हैं। तो ये जो कहावतें हैं, अब उसने कहा कि अंगूर बहुत खट्टे थे, ये एक मिसाल हो गई। इससे क्या आपको नसीहत मिली कि अंगूर, उसने कोशिश, आपने जब काम किया, आपको शर्मिंदगी हो और आप उसको छुपाना चाहते हो, तो आप इस मिसाल का इस्तेमाल कर सकते हैं और सामने वाले को समझ नहीं आएगा कि वो क्या आपसे अपनी गलती को छुपा रहा है आपके सामने, या फिर वो उसने कोशिश की होगी उस काम के लिए या नहीं की होगी, ये उसको पता नहीं चलेगा। तो यहाँ क्या कहा गया, गौर से सुनिएगा कि ये एक मुख्तसर जुमला है। मुख्तसर मतलब कि छोटा। कैसा जुमला होता है ये कहावत? मुख्तसर, यानी कि शॉर्ट। आपके सवालनामे में आते होंगे ना, मुख्तसर जवाब दीजिए, मुख्तसर सवालों के जवाब दीजिए, मतलब कि शॉर्ट आंसर। तो ये एक जुमला है। जुमला मतलब होता है सेंटेंस।
تو یہ ایک مختصر جملہ ہے جو عام زندگی کے تجربات، بہت بڑے بڑے وہ نہیں، عام نارمل جو عام زندگی آپ اور ہم جو زندگی جی رہے ہیں نا، آپ نے اپنی دادی، نانی، امی، ابو کے منہ سے کہیں نہ کہیں کئی بار یہ کہاوتیں باتوں ہی باتوں میں سنی بھی ہوں گی اور آپ ان کو بولتے بھی ہوں گے۔ جب ہمیں کوئی نصیحت دینی ہوتی ہے تو خاص کر ان کہاوتوں کا استعمال کیا جاتا ہے جن سے ہم کچھ نہ کچھ سیکھ سکیں۔ یہ جملے اپنے اندر مکمل معنی رکھتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ یہ جملے چھوٹے ہیں، مختصر ہیں تو ان کے کوئی معنی نہیں ہوتے، ان کے بڑے بڑے معنی ہوتے ہیں اور یہ اپنے اندر پورے معنی رکھتے ہیں۔ ابھی ہم آگے مثال میں دیکھیں گے، ٹھیک ہے۔ ان میں ہر ایک مثال وہ جو ہوتی ہے کہاوت، اس کا کچھ نہ کچھ معنی ضرور ہوتا ہے اور بات کو مؤثر طریقے سے سمجھانے کے لیے بھی اس کا استعمال ہوتا ہے۔ کئی بار ہمیں کوئی گھر میں ہی ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں کوئی بات نہیں سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے، ہم بار بار کوئی ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے تو پھر ہم آخر میں ایک مثال بول دیتے ہیں، جیسے آسمان سے گرا کھجور سے ٹپکا۔ مان لیجیے ہمارے پاس ایک کوئی پریشانی تھی، کوئی مصیبت تھی، دوبارہ وہ پھر سے آ گئی، تو کیا ہوتا ہے ہمارے ساتھ جو بھی ہوتا ہے وہ سیدھے ہم سے یہی کہہ دیتا ہے کہ ارے آسمان سے گرا، اور یار تو آسمان سے گرا اور کھجور میں جا اٹکا، مطلب کہ آپ کے پاس ایک پریشانی، ایک مصیبت تھی اور دوسری پھر سے آ گئی۔ اب یہ جو مثالیں ہوتی ہیں آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ مثال کس کو کہتے ہیں۔ میں ایک بار آپ کو پھر سے سمجھاتی ہوں۔ یہ جو مثال ہیں یہ جو کہاوتیں ہیں، یہ ایک مختصر جملہ ہے جو عام زندگی کے تجربات، نصیحت اور سبق کے آموزی، مطلب کہ جو ہم سیکھتے ہیں نا ان پر مبنی ہوتا ہے۔ یہ جملہ اپنے اندر مکمل معنی رکھتا ہے اور بات کو مؤثر طریقے سے سمجھانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ جیسے کئی بار کہا جاتا ہے ہمارے پاس بہت کم چیز ہوتی ہے تو کیا کہا جاتا ہے بتائیں؟ اونٹ کے منہ میں زیرہ۔ اس کے کیا معنی ہے؟ اونٹ کے منہ میں زیرہ مطلب کہ آپ کے پاس ضرورت سے بھی زیادہ کم ہونا۔ اب ان کہاوتوں کی کیا خصوصیات ہے، کیوں ان کو کہا جاتا ہے؟ آپ تھوڑا اس پر توجہ کیجئے کہ یہ جو کہاوتیں ہیں یہ مختصر ہوتی ہیں، اثر جملے میں کیا پیدا کرتی ہیں؟ یہ اثر پیدا کرتی ہیں، ہماری بات کو اثر انداز بناتی ہیں، عوامی زبان میں ہوتی، مطلب کہ یہ بہت مشکل زبان نہیں ہے جو آپ سمجھ نہ پائیں، یہ عام بول چال کی زبان میں ہے۔ تو یہ سنتے سنتے کئی کہاوتیں، کئی مثال، یہ ضرب المثال تو ہمیں یاد ہو گئی ہیں گی جو ہم اپنے گھر میں کئی بار سنتے آئے ہیں۔ تو اس کو یہ عوامی زبان میں، مطلب جو ہم روزمرہ کی زندگی میں زبان استعمال کرتے ہیں، کئی کہاوتیں تو اس میں ہوتی ہیں۔ یہ ہمارے زندگی کے تجربات پر مبنی ہوتی ہیں، ہمارے زندگی کے جو تجربے ہیں ان پر یہ مبنی ہیں۔ علم و فہم سادہ ہوتی ہیں گی، بہت مشکل یا ایسا نہیں ہے کہ ہمیں جو سمجھ میں نہ آئے، سادہ زبان میں ہوتی ہیں اور ہمیشہ ہمیں کچھ نہ کچھ سبق ضرور دے کر جاتی ہیں۔ اب آئیے میں آپ کو کچھ مثالیں بتاتی ہوں، جیسے نیکی کر کے بدلے کی امید نہ کرو۔ جب آپ سے کوئی یہ کہے گا تو آپ کیا کہیں گے؟ اس کی کیا کہاوت ہوگی؟ اس کی کہاوت ہوگی نیکی کر دریا میں ڈال، کہا جاتا ہے نا ہم سے۔ پھر ہے بہت تھوڑا ہونا، اگر آپ کے پاس کوئی چیز بہت تھوڑی سی ہے تو اس کے لیے آپ کو کیا کہا جاتا ہے؟ اونٹ کے منہ میں زیرہ، یہ کہاوت ہو گئی۔ پھر جملہ ہے جو چیز کی قدر نہ جانتا ہو، جو انسان چیز کی قدر نہ جانتا ہو، اب اس کے لیے کیا کہاوت ہوگی؟ بندر کیا جانے ادرک کا سواد، جس کو کسی چیز کا علم ہی نہ ہو اس کے لیے ہم اس کہاوت کا استعمال کرتے ہیں۔ پھر ایک جملہ ہے اپنوں سے ہی نقصان ہو جانا، اس کی کیا کہاوت ہوتی ہے؟ آپ نے کیا کہاوت سنی ہوگی؟ اس کی آپ نے اکثر یہ کہاوت سنی ہوگی کھر کا بھیدی لنکا ڈھائے۔ پھر ہے ایک جملہ جیسا سلوک کرو گے ویسا جواب پاؤ گے، اس کی کہاوت ہے جیسے کو تیسا۔ پھر ہے ایک جملہ ہر بات پر ہر جگہ کہنے کی نہیں ہوتی، ہر بات ہر جگہ کہنے کی نہیں ہوتی۔ اب اس کا جملہ کیا ہو، وہ کہاوت کیا بنتی ہے؟ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں۔ کئی بار ہم 4 لوگوں میں بیٹھے ہوتے ہیں اور کوئی بھی بات کہہ دیتے ہیں تو ہم سے کہا جاتا ہے نا ارے دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں، تو یہ ایک کہاوت ہے۔ ہم سمجھ جاتے ہیں کہ ارے ہاں یہ بات سب کے سامنے کہنے کی نہیں ہے، اس لیے ہم سے مختصر انداز میں یہ کہاوت کہہ دی جاتی ہے۔ تو بچوں
अब आपको इससे क्या समझ में आया कि जो कहावतें हैं ये हमारी ज़िंदगी का और हमारी ज़बान का हिस्सा हैं, हमारे अदब का, हमारी उर्दू ज़बान का हिस्सा हैं। इनसे हम बातचीत को मौसर बनाते हैं, उसमें असर पैदा करते हैं और ज़िंदगी के तजुर्बात पर मुबनी सबक जो हमने सीखे हैं आमोज़ बातों पर होती हैं। हमारी दादी नानी उनके कुछ ना कुछ तजुर्बे इन कहावतों से जुड़े हुए होते हैं, तभी ये कहावतें हमारे अदब में आई और हमारी ज़बान में शामिल हुई। उम्मीद करती हूँ बच्चों आपकी आज की जो क्लास है वो आपको पसंद आई होगी और आपके लिए कारआमद साबित होगी। शुक्रिया।